आज मैं आपको सुना रही हूँ कृष्ण चंद्र का लिखा हुआ अफसाना अंधे। चौक बम्बई के अंदर कोचा पीर जहाज़ी में सिर्फ 2 घर हिंदुओं के थे। एक सहमंजिला मकान, गली में सबसे ऊंचा और खुशहाल मकान लाला बंशीराम खत्री का था। ये पंजाबी खत्री ना थे, यूपी के खत्री थे और हर वक्त हिंदुस्तानी में बात करते, इसलिए सब पंजाबियों को उनसे नफरत थी। सालों की ज़बान क्या कुतरनी की तरह चलती थी। उनके घर की औरतें नाच गाने की बड़ी शौकीन थीं। रेडियो हर वक्त चलता रहता। पुष्पा घर की सबसे छोटी लड़की 16-17 बरस की होगी और अक्सर सहमंजिला इमारत की छत पर खड़ी होकर मुझे उल्काने के लिए नाच किया करती। मैं अपने मकान की छत पर और वो अपने मकान की छत से एक दूसरे से इश्क किया करते, मगर मैं मुसलमान था और वो हिंदू। मैं चमार था और वो खत्री, और वो भी यूपी के। फिर पुष्पा तो क्या, घर की दूसरी औरतें भी कभी गली में अकेली ना दिखाई देती। वो लोग बांशी बाग की सैर को भी जाते तो मोटर में बैठकर, और हमारे यहाँ घरों की औरतें बाज़ार से सौदा सलफ भी लाना पड़ता उनको। पर्दा संभालना तक मुश्किल था। ऐसी सूरत में हर शरीफ मुसलमान मोहल्ले वाले को लाला बंशीराम खत्री के घराने से चिढ़ थी। और यूँ भी तो ये लोग बहुत कमीने थे, मुसलमानों को अच्छा नहीं समझते थे। और ईमान की बात तो ये है कि कौन काफिर ऐसा है जो मुसलमानों से धोखा ना करता हो। ये तो इन लोगों के खमीर में है। हिंदू मुसलमान का सा दिल नहीं रखता। जिस तरह मुसलमान साफ और खरी बात सबके सामने कर देता है, हिंदू तो बस ज़बान का मीठा है, अंदर से बिस भरा है। जिसने हिंदू बच्चे पर एतबार किया वो मरा। दूसरा घर राम नारायण ब्राह्मण का है। ये घर बिल्कुल हमारे घर के सामने है। राम नारायण की माँ एक लड़का औरत है। महल्ले भर की औरतें एक तरफ और वो एक तरफ। ज़बानी गाली गलौज में कोई उससे बाजी नहीं ले जा सकता। ऐसे कड़वे करख्त लहजे में बात करती है कि आदमी का जी जल के कबाब हो जाता है। हमारे यहाँ चमारने ताने दशनी गाली गलौज में बेहद होशियार हैं, मगर राम नारायण की माँ के आगे वो भी हाथ जोड़ती हैं। सारा महल्ला उससे नाराज़ था। राम नारायण खुद बहुत शरीफ ब्राह्मण है, गाय की तरह सुस्त रफ्तार और भोला भाला सा। हर वक्त अपने धर्मदान में मगन रहता है। हर एक से हंसकर बात करता है। मैंने कभी उसके मुंह से गाली नहीं सुनी, कोई कड़वा बोल नहीं सुना। महल्ले भर में किसी से लड़ाई नहीं लेता। ऐसा आदमी भी किस काम का, यानी किसी बात पर लड़ेगा ही नहीं। अब जब दूसरा आदमी इस कदर मीठा हो तो हम किस तरह उससे झगड़ें। उससे झगड़ने को बहुत जी चाहता था, मगर हमेशा तरह दे जाता। मुझे तो ऐसे आदमियों से सख्त कद है। अब भाई एक ही महल्ले में रहते हैं, कभी तो बर्तन साथ रखे रखे खड़खड़ा उठते हैं, और एक तुम हो के कभी बोलते ही नहीं। राम नारायण को जब देखो भीगी बिल्ली बना हुआ है। सर झुकाए गली से बाहर आता है और घर के अंदर जा रहा है। किसी ने बुलाया, झट बत्ती से निकाल के हाथ जोड़ लिए। बड़ा ही बुज़दिल ब्राह्मण था, मालखोर। राम नारायण के 3 बच्चे थे। तीनों स्कूल में पढ़ते थे। चौथा लड़का कोई 1 साल का होगा। उसे अक्सर मैंने राम नारायण की बीवी के थनों से लटकते हुए उसके घर के दरवाजे पर देखा था। ये हिंदू औरतें भी किस कदर बेहया होती हैं, न पर्दा, न शर्म, न लाज। सबके सामने छाती खोल के दूध पिलाने लगती हैं अपने बच्चों को, और ये बच्चे भी क्या चुसुर चुसुर दूध पीते हैं। और जब फसाद शुरू हुआ तो शुरू में यहाँ सुलह कमेटियाँ बनी। इसमें राम नारायण और लाला बंशीराम खत्री भी शरीक होते थे। हम लोग इस झंझट में नहीं थे। मुसलमानों की तरफ से हमने मस्जिद के मुल्ला जी और लकड़ियों के टाल के मालिक फ़तेह मोहम्मद को भेज दिया था। दरअसल हमारा जी इस सुलह कमेटी में
नहीं था। कोई छेड़छाड़ हो, धौल धप्पा हो, मारपीट हो तो इसमें मज़ा है। ये क्या, अंदर ही अंदर तो बुग़्ज़ भरा है और ऊपर से सुलह कमेटियाँ बना रहे हैं। हमने सोचा चलो इन्हें सुलह कमेटियाँ बनाने दो, ये चलने चलाने की चीज़ें तो हैं नहीं। लाला बंशीराम खत्री बहुत परेशान मालूम होते थे और इस सिलसिले में बहुत दौड़ धूप भी कर रहे थे। चौधरी फ़तेह मोहम्मद ने उनसे साफ कह दिया कि अगर वो ठीक ढंग से रहे तो कोई मुसलमान उन पर हाथ नहीं उठाएगा। हाँ, अगर उन्होंने ज़्यादा ची चपट की और फूफा से काम लिया तो उनकी जान और माल की खैर नहीं। लाला बंशीराम भरी मजलिस में हाथ जोड़े खड़े हो गए, बोले हम तो 50 बरस से आपके हमसाए हैं। हमारे दादा मिलखन राम ऑनरी मजिस्ट्रेट भी यहीं रहते थे। ये सुनकर बुढ़ा पीरा बख्श बोला, उनकी बात रहने दो, एक ही हरामी था तुम्हारा दादा मिलखन राम ऑनरी मजिस्ट्रेट। मेरे बेटे को 6 माह की कैद सुनाई थी उसने, और क्या ज़रा सी बात थी, मेरे बेटे ने उसकी दुकान से 10 रुपये उठा लिए थे। अभी बुढ़ा पीर बख्श कुछ और कहना चाह रहा था कि लोगों ने बीच बचाव करके उसे चुप करा दिया। लाला बंशीराम बहुत खफीफ हुए, मगर उन्होंने चुप रहने में ही अपनी मसलहत समझी और अगर लाला बोलता भी तो बुरी तरह पिटता। कई मुसलमान जवान ऐसे थे जो ज़रा भी ऐसा वैसा कलमा मुंह से निकालता उसकी खाल वहीं उधेड़ दे के रख देते। खैर, ये सुलह कमेटी थी, कितने दिन रहती, आखिर ख़त्म हो गई। पहले तो कोई नहीं बोला, पर जब बिहार में मुसलमानों में आफत आन पड़ी तो हमारा भी खून खौलने लगा। ये साले ऊपर चढ़े जा रहे हैं। अरे अभी कल ही की तो बात है कि हम सारे हिंदुस्तान के बादशाह थे और ये दाल खाने वाले काफिर हमारी जूती तो ले लौटते थे, और आज उनकी ये हिम्मत हो गई। चुनाचा मैंने और रशीद भाई ने और फुज्जे मोची ने और गले पहलवान ने और गली के दूसरे 8-10 जवान छोकरों ने ये फैसला कर लिया कि यहाँ हिंदुओं को इसका मज़ा चखा के रहेंगे। मस्जिद के मुल्ला ने खिलाफ तवक्को उसके लिए हमें बुरा भला भी कहा, और हम यूं तो चुप रहे मगर अंदर ही अंदर अपनी स्कीम की तैयारी करते रहे। 2-4 दिनों में हमने अपने घरों की औरतों को भाटी गेट भेज दिया, क्योंकि चौक टब्बी का कूचा पीर जहाज़ी के लाख मुसलमानों का मोहल्ला सही, फिर भी शाह आलमी का दरवाज़ा यहाँ से बहुत करीब है और शाह आलमी के दरवाजे में हिंदुओं का बड़ा ज़ोर था। किसी वक्त भी यहाँ से हमला हो सकता था। हमने यही मुनासिब समझा कि अपनी औरतों और बच्चों को भाटी गेट भेजकर बेफिक्र हो जाए। चुनाचा हम लोगों ने ऐसा ही किया। इसके थोड़े दिनों के बाद ही फसाद शुरू हो गया। शुरू हिंदुओं ने किया, कृष्णा गली में, राम गली में, कृष्ण नगर में, संत नगर में और शाह आलमी में। हाँ, लाहौर में हिंदुओं का जोर था, वहाँ इक्के दुक्के मुसलमान मारे जाने लगे। अब हम लोग कहाँ तक चुप रहते। मुसलमान गरीब हो, बेवकूफ़ हो, निकम्मा हो, मगर वो बुज़दिल नहीं है। एक दफ़ा अल्लाह का नाम लेकर जो लाहौर का मुसलमान उठा तो 2 रोज़ ही में हिंदू और सिखों को अपनी नानी याद आ गई। अकबरी दरवाजे से भाटी गेट तक और शाह आलमी से शाही महल्ले तक हर जगह नारे तकबीर सुनाई देने लगा। सब बनिए, लाले, खत्री, ब्राह्मण अपनी माँ की गोद में दुबक कर बैठ गए। कूचा पीर जहाज़ी के नौजवान मुसलमान भी कहाँ चुप बैठने वाले थे। पहले तो हमने लाला बंशीराम खत्री के मकान के अंदर घुस जाने की कोशिश की, मगर इस बदमाश हिंदू ने बड़ा पक्का इंतज़ाम कर रखा था। लोहे का दरवाज़ा उसने हाल ही में लगवाया था और मकान के अक़ब में हिंदुओं का मोहल्ला था, सरबन का मोहल्ला, जहाँ कई मुसलमानों की जानें पहले जा चुकी थीं। इसलिए हम लोग अक़ब से हमला नहीं कर सकते थे। और सामने लोहे का दरवाज़ा था। 2-3 बार हल्ला बोल के हम सब चुप भी हो गए। आखिर तंग आके हमने उसके घर को आग ही लगा दी। अब क्या किया जाए। उसके घर में कई नादिर और कीमती अशियाँ भी थीं और सुना है कि बहुत जेवर और अनाज भी था, पर हमें कुछ नहीं मिला।
مکان ایسے جلا جیسے سوکھی لکڑی چولہے میں چٹخ چٹخ کر جلتی ہے۔ شعلے دور دور تک دکھائی دے رہے تھے۔ لالا بنشی رام نے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو بچانے کی بڑی کوشش کی، مگر بیچارہ کامیاب نہ ہو سکا۔ بہت بہت منتیں، خوش آمدیں اس نے ہم سے کی، مگر ہم لوگ ہنسا کیے۔ بس مجھے پشپا کا مرنے کا افسوس ہے۔ میرے بس میں ہوتا تو میں اسے مرنے سے بچا لیتا۔ وہ مکان کے اندر آگ میں جل کر مر گئی اور میں کچھ بھی نہیں کر سکا۔ کرتا بھی کیا؟ اس وقت لوگ کہتے کہ مسلمان ہو کے ہندوؤں کی طرفداری کرتا ہے۔ اس خیال سے چپ ہو گیا۔ مرتے وقت نہ جانے اس کی کیا حالت رہی ہوگی۔ تیسری منزل سے اوپر کی چھت کی طرف تو میں نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ پریشانی کے عالم میں بھاگ رہی تھی۔ لالا بنشی رام کی بیوی کے سارے کپڑے جل رہے تھے اور اس نے تیسری چھت سے نیچے چھلانگ لگا دی۔ خیر، جلتی آگ سے کون بچ سکتا ہے؟ جب لالا بنشی رام کا مکان جل رہا تھا تو کسی نے دیکھا کہ ہندوؤں کا دوسرا گھر بالکل محفوظ ہے اور مامون ہے۔ سب لوگ رام نارائن برہمن کے گھر کی طرف دیکھنے لگے، جو اس وقت سب کے سامنے مجسم سوال تھا۔ پھر ہم سب لوگ اس گھر کی طرف بڑھے۔ یہ معمولی سا کواڑ تھا، چٹخنی اندر سے لگی ہوئی تھی۔ دروازہ کھٹکھٹانے پر بھی جب کسی نے جواب نہ دیا تو رشید بھائی نے اور گلے پہلوان نے شانوں سے ٹکرے لگا کر دروازے کو توڑ دیا۔ اندر سامنے ہی رام نارائن برہمن ہاتھ جوڑے ہوئے کھڑا تھا، بیچارہ تھر تھر کانپ رہا تھا۔ رشید نے پوچھا، دروازہ کیوں نہیں کھولا سور؟ جی میں سو رہا تھا۔ مجھے بڑی ہنسی آئی، مگر میں نے ضبط کر لیا۔ گلے پہلوان نے کہا، اب یہاں کھڑا کھڑا کیا کر رہا ہے؟ چل باہر چل۔ باہر جا کے کیا کروں گا؟ باہر تو نکل، یہاں کھڑا کھڑا کیا جواب دیتا ہے؟ گلے پہلوان نے اس کی گدی پر ہاتھ رکھا اور اسے ایک دھکا دیا تو وہ سیدھا چوکھٹ کے باہر گر گیا کہ پجے نے اس کی پیٹھ میں چاقو مارا اور وہ وہیں دھڑام فرش پر گر کر تڑپنے لگا۔ اس کی ماں روتی پیٹتی باہر آئی، پجے نے اسے بھی چاقو مارا اور وہ بھی وہیں گر گئی۔ اپنے بیٹے کی تڑپتی ہوئی لاش پر وہ بھی وہیں ڈھیر ہو گئی۔ اس کے بعد رام نارائن کی بیوی آئی۔ اس نے زیادہ مزاحمت نہیں کی، 4 بچوں کی ماں تھی اور تھی بھی بدصورت۔ کوئی اسے مسلمان بنانے کے لیے بھی تیار نہیں ہوا۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ اس کا سب سے چھوٹا لڑکا جو 1 سال کا تھا اب تک پنگوڑے میں سو رہا تھا، نہایت اطمینان سے، جیسے کچھ ہوا ہی نہ تھا۔ ہم سب لوگ پنگوڑے کی طرف گئے، بچہ سو رہا تھا۔ رشید نے چھرا نکالا، یکایک میرے ہاتھ نے اسے روک دیا۔ کیوں؟ رشید نے کہا، سانپ کا بچہ ہے، جانے دو۔ میں نے کہا، بڑا ہوگا مار ڈالیں گے۔ نہیں، پجے نے ذرا نرمی سے کہا۔ نہیں، میں نے سختی سے کہا، چھوڑ دو اسے۔ دراصل مجھے اپنا ننھا یعقوب یاد آ گیا تھا۔ اس کی عمر بھی اس وقت 1 سال کی تھی۔ بچے کو چھوڑ کر ہم لوگ گھر کا ساز و سامان دیکھنے لگے۔ 1,500-2 ہزار کے زیور ملے اور 800 روپے نقد۔ یہ ہم لوگوں نے آپس میں بانٹ لیے۔ کپڑوں کے صندوق میں بچوں کے کپڑے تھے جو ابھی اسکول سے واپس نہیں آئے تھے۔ رام نارائن کی ماں کی شادی کے جوڑے جو اس نے اب تک سنبھال کر رکھے ہوئے تھے۔ پھر خود رام نارائن کی بیوی کے جہیز کے کپڑے تھے، یہ بھی ہم لوگوں نے بانٹ لیے۔ میرے حصے میں تقریباً 6 ریشمی ساڑیاں آئیں اور دوسرے سوتی کپڑے۔ گہنوں میں نے اپنی بیوی کے کانوں کے لیے آویزے پسند کیے اور ایک ماتھے کا جھومر اور ایک چاندی کا گلاس۔ مال غنیمت سمیٹ کر ہم لوگوں نے نعرہ تکبیر بلند کیا۔ باہر فرش خون سے لال تھا اور گوبھی کے گلے سڑے ٹکڑوں اور ناکارہ چمڑے کے تراشوں اور کیلے کے چھلکوں کے بیچ میں نالی کے پاس رام نارائن اور اس کی ماں اور اس کی بیوی کی لاشیں پڑی تھیں۔ سامنے لالا بنشی رام کھتری کا مکان جل رہا تھا اور لوہے کے دروازے کے سامنے اس کی بیوی کی لاش پڑی تھی،
جس نے تیسری منزل سے چھلانگ لگائی تھی۔ سب گھر خاموش تھے، سب دکانیں بند تھیں، گلیاں سنسان تھیں اور بازار ویران۔ کہیں کہیں لیگ کے جھنڈے لگے ہوئے تھے۔ ہم لوگوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر مختلف گلیوں میں بٹ کر اپنی اپنی جگہوں کی راہ لی۔ گلہ جو تھا وہ متی گیٹ چلا گیا، پھجاگ بری منڈی چلا گیا۔ میں اور رشید بھاٹی گیٹ کی طرف روانہ ہوئے، جہاں داتا کے دربار کے عقب میں ہم نے اپنی بیوی بچوں کو رکھ چھوڑا تھا، چچا نورا ہی کے گھر میں۔ داتا کے دربار کے قریب مسلمانوں کا ایک بہت بڑا ہجوم تھا اور اللہ اکبر کے نعرے بلند کر رہا تھا۔ پوچھنے پر پتہ چلا کہ کرشن نگر کے ہندوؤں کی مہا سبھائی ٹولی نے داتا کے دربار کی جانب عقب سے حملہ کر دیا اور آتے ہی آگ لگا دی۔ ہم لوگ بھاگے بھاگے اپنی گھر کی طرف دوڑے اور راستے میں چچا نورا بھی سر پیٹتے ہوئے بولے ولی بیٹا گجب ہو گیا۔ کیا ہوا چچا؟ میں نے گھبرا کر کہا۔ ہندوؤں نے ہمارے گھر کو آگ لگا دی ہے، تیری چچی جل کے مر گئی ہیں۔ ہائے ہائے! اور میری بیوی؟ میں نے گھبرا کر پوچھا۔ کافروں نے اسے جان سے مار ڈالا۔ گھر راکھ کا ڈھیر تھا، اب آگ پوری طرح سے بجھتی نہ تھی۔ دروازے پر میری بیوی کی لاش تھی، اس کا سر کسی نے کچل دیا تھا۔ میرا بڑا بیٹا داؤد، 7 برس کا داؤد، چاند سا ہمارا بیٹا، اور اس کے قریب مردہ پڑا تھا۔ اس کی گردن میں ایک گہرا شگاف تھا۔ میں اپنے بچوں کے لیے کپڑے لایا تھا، اپنی بیوی کے لیے ماتھے کا جھومر اور بنارسی ساڑیاں۔ میرے اللہ، یہ کیا غضب ہے! میں نے چچا سے پوچھا، میرا یعقوب تو سلامت ہے؟ کہہ دو چچا کہہ دو کہ وہ سلامت ہے۔ چچا نورا بولے، اسے کافروں نے پہلے تو چھوڑ دیا تھا، پھر کسی نے کہا یہ تو سانپ کا بچہ ہے، اس لیے انہوں نے اس پر بھی پیٹرول چھڑک دیا۔ وہ ہے تمہارا یعقوب۔ کونے میں چند جلی ہوئی ہڈیاں اور خاکستر سر، چھوٹا سا ننھا سا خاکستر سر۔ تم کیا سب مر گئے تھے چچا؟ محلے میں کوئی مرد نہیں تھا؟ نورا نے کہا، ہم لوگ سب لوٹ مار کے لیے گئے ہوئے تھے، کسے معلوم تھا بزدل ہماری غیر حاضری میں حملہ کریں گے، اور وہ بھی یوں نہتی عورتوں پر۔ میں نے ساڑیاں اور زیور اور چاندی کا گلاس اپنی بیوی کی لاش کے سامنے رکھا اور اس سے کہا، مجھے تیری قسم ہے عائشہ، اگر میں نے تیرے خون کا بدلہ نہ لیا ہو تو میں اپنے باپ کی نہیں کسی سور کی اولاد ہوں۔ اتنا کہہ کر میں نے چھری کو ہاتھ سے پکڑا اور گلی کے باہر نکلا۔ رشید میرے ساتھ ہو لیا۔ اب کہاں جا رہے ہو؟ پولیس آ رہی ہے، چچا چلایا۔ پولیس کی ماں کی اور پولیس کی بہن کی! میں اس وقت سیدھا شاہ عالمی جا رہا ہوں، کسی میں ہمت ہے تو مجھے روک لے۔ اللہ اکبر!